बोझ जद्दी यानी कि कैप्रिकॉन। आज आप अपने कारोबार या मुलाजमत पेशा अमूर में जो भी तब्दीलियां करना चाहते हैं, खुशकिस्मती से आपके लिए फ़ायदेमंद होंगी। आप आज बहुत ही बेगरज और बेलौस होकर पेशा वराना जिम्मेदारियों को निभाने में पुरज़म हैं। इस अमल से आपको नुमायाँ कामयाबी मिल सकती है। आज अपने मुंसलिक रिश्तों के साथ ज़रूरियात और हर रिश्ते की ख्वाहिशात भी पूरी होंगी। शरीके हयात भी अपने रवैयों को तब्दील करके इनके नज़रियात पर अमल करने को तैयार हो जाएंगी, यानी हर बात रिश्तों के मुतल्लिक मुमकिन होती नज़र आएगी। आपका लकी नंबर है 3 और 7। लकी पत्थर सुलेमानी पत्थर। लकी रंग गहरा सब्ज़ और आपका लकी दिन जुमा है। बोझ दिलो यानी कि एक्वेरियस। आज आपकी खुद मुख्तारी आप में खुद एतमादी पैदा करेगी और आपके ताल्लुकात मज़ीद बेहतर होंगे। ये आपको एक कामयाब फ़र्द के तौर पर आगे बढ़ने में मदद करेगा। आज अपनी तवज्जो अपने कारोबारी सरगर्मियों पर मरकूज़ करें जिनसे आपको फ़ायदा मिल सकता है, लेकिन वो आपके सामने नहीं आ पा रही। शादीशुदा ख़वातीन को आज ससुराल के मामलात में परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। बहुत से ऐसे इश्यूज़ हैं जो बिला वजह परवान चढ़ रहे हैं, लिहाजा बहुत ही अक्लमंदी और समझदारी से काम लेना होगा। आज बच्चों की तालीमी सरगर्मियों पर भी गौर करें। बच्चों की तालीम की वजह से आपको आज मायूसी का सामना करना पड़ सकता है। आपका लकी नंबर है 4 और 6। लकी पत्थर याकूत। लकी रंग नीला और आपका लकी दिन बुध है। बोझ हौत यानी कि पाइसिस। आज आपको अपनी तवज्जो कारोबारी मुआहदों, पेशा वराना वादों, इंतज़ामात और शराकत दारी पर मरकूज़ करनी होगी। आपकी ये कोशिश अच्छा रंग ला सकती है। आज आपको अपनी माली सरमायाकारी के मुतल्लिक भी मशावरत और बात करने की ज़रूरत पेश आएगी। आज आपके महबूब के दिल में आपके लिए मोहब्बत जोश मार रही है और वो किसी गिफ्ट या फूलों के साथ इजहार करने को बेचैन है। आप भी मोहब्बत के साथ महबूब के साथ जज्बात और लगाव का इजहार करें। ये सब आपकी मेहरबानियों का ही नतीजा है। आपका लकी नंबर है 5 और 8। लकी पत्थर लाल रंगदार। लकी रंग अर्गवानी और आपका लकी दिन जुमा है। बोझ सौर यानी कि टॉरस। आज आपको ख़ुद को इस बात के लिए आमादा करना होगा कि अपने पेशा वराना अमूर को आगे बढ़ाने के मौक़े किस तरह और कहां से मैसर होंगे और अपने काम में इजाफ़ी माली फरावानी के लिए किस तरह वसाइल पैदा करने होंगे। आज पुराने ताल्लुकात महबूब के साथ दोबारा बहाल होने का भी इम्कान है। इससे आप एक दूसरे के साथ एक ही बंधन में मुंसलिक होंगे और आप दोनों को एक दूसरे के साथ रहने और घूमने फिरने का मौका भी मिलेगा। आपको उनके साथ वक्त गुजारना कुछ हद तक अच्छा लगेगा। आपका लकी नंबर है 1 और 9। लकी पत्थर नीलम। लकी रंग नीला और आपका लकी दिन जुमा है। बोझ जौज़ा यानी कि जैमनाए। आज आपको खुद एतमादी महसूस करना होगी ताकि अपनी पेशा वराना और गैर रवायती इजहार की तलाश में जो काविशें की हैं उनको महफूज कर सकें। इसलिए बहुत सी इजाफ़ी तवानाई का सामना करना पड़ सकता है। आज अपने रिश्तेदारों और दोस्तों के साथ भी ताल्लुकात बनाने और नए रवाबित कायम करने का मौका मिलेगा। आज आपको इजाफ़ी असूल के लिए पेशा वराना सफ़र करना पड़ सकता है। आपको आज अपने मनपसंद रिश्ते की ऑफ़र का इम्कान है जिससे आपकी आने वाली शादीशुदा ज़िंदगी अच्छी गुजरेगी और आपको एक अच्छा लाइफ पार्टनर मिल जाएगा। आपका लकी नंबर है 4। लकी पत्थर ज़मुर्द। लकी रंग भूरा और आपका लकी दिन बुध है। बोझ सरतान यानी कि कैंसर।
آج ایک نئے دورانیے کے لیے خود کو ذہنی طور پر تیار رکھنا ہوگا۔ آپ خود کو مالی طور پر بااختیار محسوس کر رہے ہیں، لیکن آپ کے مالی معاملات الجھنوں اور سرمایہ کاری سے متعلق پریشانیوں کا گہراؤ آپ پر تنگ ہوتا نظر آ رہا ہے۔ کاروباری مسائل کا سامنا آج آپ کو کرنا ہوگا۔ آج آپ اپنی توانائی اور عقل کو پیشہ ورانہ ساتھی کارکنوں کے ساتھ مل کر ان مسائل کو حل کرنے اور حالات کو مستحکم کرنے میں خرچ کریں۔ آج اپنے ذہن سے مختلف قسم کے شکوک و شبہات کو ختم کرنے کی کوشش کرنی ہوگی۔ خوش قسمتی سے آج آپ کے دل کے معاملات عروج پر رہیں گے۔ شریک حیات یا محبوب کے ساتھ دل کی باتیں کرنے کا مکمل موقع ملے گا۔ آپ کا لکی نمبر 3 اور 8، لکی پتھر موتی اور مون سٹون، لکی رنگ سفید اور آپ کا لکی دن جمعرات ہے۔ بوجھ اسد یعنی کہ لیو، آج آپ کو کچھ وقت کی ضرورت ہے تاکہ اپنے اقدامات پر عمل کرنے کے مثبت نتائج دیکھ سکیں، اور وقت آپ کو بتا سکے کہ کامیابی حاصل کرنے کے لیے کتنا انتظار کرنا پڑتا ہے۔ آج آپ کو اپنے پیشہ ورانہ سفر پر اثر انداز ہونے والے منصوبوں کو تبدیل کرنا ہوگا۔ شریک حیات یا محبوب کے ساتھ آج کچھ گلے شکوے ہو سکتے ہیں۔ آپ کو لگے گا کہ انہوں نے آپ کے جذبات کو ٹھیس پہنچائی ہے، لیکن آپ ان کو بتائیں کہ آپ ان سے کچھ زیادہ خوش نہیں ہیں، اس لیے ان کے اس رویے کا آپ پر کوئی خاص فرق نہیں پڑا۔ آپ کا لکی نمبر ہے 5 اور 8، لکی پتھر یاقوت، لکی رنگ سنہرا اور نارنجی اور آپ کا لکی دن اتوار ہے۔ بوجھ سملا یعنی کہ ورگو، آج اپنے پیشہ ورانہ کارکنوں کے ساتھ دوبارہ سے رابطہ کرنے اور ان کے ساتھ کام کرنے کی کوشش کریں۔ آپس میں تعلقات قائم کرنے سے اور وقت پر رابطہ کرنے سے بہترین مواقع میسر ہوں گے۔ کاروباری معاملات میں اہم واقعات اور پیچ و خم سے نمٹنا ہوگا۔ آج محبوب سے ناراضگی کو ختم کرنے کے لیے کچھ بھی چھپائے بغیر سب کچھ کہنے کے لیے اپنا اعتماد بحال کریں، پھر آپ حقیقی طور پر معافی کے حقدار ہو سکتے ہیں۔ آج مالی اخراجات حد سے بڑھ سکتے ہیں۔ آپ کا لکی نمبر ہے 4 اور 8، لکی پتھر عقیق یمانی، لکی رنگ براؤن اور آپ کا لکی دن بدھ ہے۔ بوجھ میزان یعنی کہ لبرا، آج آپ کو اپنے مستقبل کے بارے میں کوئی بھی فیصلہ کرنے سے پہلے موجودہ حالات کا جائزہ لینا ہوگا۔ بلا وجہ کوئی کام نہیں کرنا چاہیے اور آج نہ ہی کوئی قدم جلد بازی میں اٹھائیں، بلکہ ایک منصوبہ بندی کے ساتھ چلیں تاکہ آپ کو کامیابی مل سکے۔ آج آپ کو قرض کی رقم وصول کرنے کے لیے کسی دوسرے دوست کی مدد کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو آج مزید قرض کی ادائیگی کے بھی کچھ مواقع میسر ہوں گے۔ رومانوی لحاظ سے آج بالکل جذباتی ہو کر بغیر سوچے سمجھے نہ بولیں اور آپ کی محبت امڑ آئے، اس لیے برداشت سے کام لیں ورنہ محبوب کے سامنے اچھا تاثر نہیں پڑے گا۔ آپ کا لکی نمبر 6 اور 9، لکی پتھر سنگیشپ، لکی رنگ آف وائٹ اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ بوجھ عقرب یعنی کہ اسکارپیو، آج آپ کو اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے خوابوں کی تعبیر کے لیے اپنے وجدان پر بھروسہ کرنا ہوگا اور اپنے معمولات کی انجام دہی وقت پر کرنی ہوگی، ورنہ آپ کی جوشیلی سوچوں اور جذباتیت کی وجہ سے مشکلات کا سامنا ہو سکتا ہے۔ آج سماجی کاموں کی وجہ سے مصروفیات بڑھ سکتی ہیں اور سماجی ذمہ داریوں میں بھی اضافے کا امکان ہے۔ آج اپنے بچوں کے کیریئر پر خاص توجہ دینی ہوگی، ان سے ان کے دل کی بات پوچھیں اور وہ خود ہی آپ کو اپنے کیریئر کے بارے میں آگاہ کریں گے کہ وہ کیا کرنا چاہتے ہیں۔ بہتر ہے کہ ان پر اپنی زبردستی کا فیصلہ نہ تھوپیں۔ آپ کا لکی نمبر ہے 3 اور 8، لکی پتھر موتی اور مون سٹون، لکی رنگ سفید اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔
बोझ कॉस यानी कि सैजिटेरियस। आज अपने आप किसी भी लड़ाई झगड़े वाले मामलों में शामिल करने से गुरेज करें। इससे बहसो तकरार मज़ीद बढ़ सकती है, लिहाजा तहम्मुल मिजाजी से काम लें और ऐसे मामलात को नज़रअंदाज कर दें। आज आपको अपने माली हालात में तंगी की वजह से बहुत सी परेशानियों को देखना पड़ सकता है। इस सूरत हाल से निपटने के लिए मशवरे की भी ज़रूरत है, ताकि माली हालात बेहतर करने के लिए आपको कुछ नए मंसूबों पर अमल करना पड़ सकता है, ताकि आपको अपनी ज़रूरियात के मुताबिक माली इमदाद मिल सके। आज का दिन सफ़र के लिए गैर मुनासिब है, कोशिश करें कि ज़्यादा वक्त घर पर गुजारें। आपका लकी नंबर है 3 और 6। लकी पत्थर पुखराज। लकी रंग सुरख और जरद और आपका लकी दिन जुमेरात है। बोझ हुमल यानी कि एरीज। आज आप अपनी तवानाई और ताकत को अपनी पेशा ज़िम्मेदारियां पूरी करने के लिए इस्तेमाल करें, तो आपको इस अमल से फ़ायदा भी मिलेगा। आज आपको अपने करियर में तरक्की के लिए पुरअज़म तौर पर मेहनत करना होगी, लिहाजा नई पेशा कोशिशों पर तवज्जो देने के लिए खुद एतमादी पैदा करें। आज आप अपने महबूब को ज़्यादा अहमियत देंगे और अपने बारे में सोचे समझे बगैर इसकी हर ख्वाहिश और ज़रूरत को पूरा करने का वादा करेंगे। ये एक हैरत अंगेज़ अमल है जो आपकी ज़िंदगी में आया है। इससे आगे जाकर आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। आपका लकी नंबर है 7। लकी पत्थर हीरा और याकूत। लकी रंग सुरख और आपका लकी दिन इतवार है।